बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दुनिया भर में जमहूरियत का आलमी दिन मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में भी जमहूरियत है, मगर दुनिया पाकिस्तानी जमहूरियत को हाइब्रिड रजीम यानी ऐसी मखलूत हुकूमत जो नामुकम्मल जमहूरी हो और आमरीत की बुनियाद पर चल रही हो मानती है। दुनिया भर के 167 जमहूरी ममालिक की फहरिस्त में पाकिस्तान का नंबर 105वां है। आज इस्लामाबाद में जमहूरियत के आलमी दिन के सिलसिले में एक तकरीब हुई, जिससे खिताब करते हुए हुकूमती वज़रा जमहूरियत की तशरीह करते हुए अपना सारा सियासी गुस्सा जमातों पर निकाल रहे थे और मौजूदा आमरीत और अदम जमहूरियत पर अपना गुस्सा निकालते हुए नजर आए। दुनिया जहां जमहूरियत का आलमी दिन मना रही है, वहीं पाकिस्तान में सहाफ़ी हुकूमत वक्त से काम की आज़ादी मांग रहे हैं। मुल्की सियासतदान पता नहीं किससे, मगर शफाफ इलेक्शन मांग रहे हैं। आज जमहूरियत का आलमी दिन है, मगर पाकिस्तानी पार्लियामेंट की प्रेस गैलरी सहाफ़ियों के लिए बाकायदा बंद कर दी गई है, वो भी ताला लगाकर। आज जमहूरियत का आलमी दिन है और पाकिस्तान के वजीर इत्तलात सहाफ़ियों से छुपते फिर रहे हैं और वफाकी काबीना के इजलास में लिए गए फैसले वीडियो पैगाम के जरिए पहुंचाने पर मजबूर हैं। जी हाँ, आज जमहूरियत का आलमी दिन है और पाकिस्तान की सरकार एक आईनी ओहदेदार चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की गुंजाइश निकालकर उन्हें किसी भी तरह, जी हाँ किसी भी तरह रखना चाह रही है, और दूसरी तरफ एक आईनी ओहदेदार चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कुछ भी करके, जी हाँ किसी भी तरह निकालने के लिए सर जोड़े बैठी है। पाकिस्तान में राइज मौजूदा जमहूरी हुकूमत अपने हक में उठने वाली आवाज़ को सपोर्ट और मुखालफत में उठने वाली हर आवाज़ को बंद कर देना चाहती है। हालांकि ये सब जानते हैं कि जमहूरियत में फैसले पसंद या नापसंद पर नहीं, बल्कि आइन और कानून के तहत मुल्की मुफाद में लिए जाते हैं। मगर ये सादा सी बात समझने और समझाने में हमें 74 साल लग गए हैं। हमारे हुक्मरान जितनी जल्दी इस बात को समझकर मान ले, पाकिस्तान और उसकी आवाम के लिए उतना ही अच्छा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको मैं खुश आमदीद कहूँगी। आज के पैनलिस्ट आपके सामने रख देती हूँ। फ्रॉम द स्टूडियोज़, लाहौर स्टूडियोज़ मुझे ज्वाइन कर रहे हैं PMLN से अली परवेज़ मालिक। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी अमजद खान नियाज़ी साहब, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सिटिंग MNA। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। ताज हैदर साहब है, सेनेटर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अली परवेज़ मालिक साहब को मैं खुश आमदीद तो कहूँगी, अगर आपकी इजाज़त हो और बुरा ना आपको लगे क्योंकि आप स्टूडियो में हैं, तो लेट मी स्टार्ट द शो फ्रॉम द ऑपोजिशन जो आपकी है और हमारी हुकूमत है। हमें उनसे बात करनी है। नियाज़ साहब, आवाज़ आ रही है? आ रही है बिनिश। ओके, सुपर्ब। नियाज़ साहब, जमहूरियत का आलमी दिन है। जमहूरियत की डेफिनेशन आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, हमें समझाते भी हैं, लेकिन सर बसद एहतराम जमहूरियत पाकिस्तान में क्या है, उसका मंजर आज जो कॉन्फ्रेंस हुई, जो आज इजलास हुआ इस्लामाबाद में, हमें पता चल गया। क्योंकि उस इजलास में हमने ये देखा कि इसके ऊपर तो कोई बात ही नहीं हुई कि पाकिस्तान 105वें नंबर पर है जमहूरियत के इंडेक्स में पूरी दुनिया में 107 नंबर में से, यानी कि हम सिर्फ और सिर्फ आप कह लें कि थर्ड लास्ट है या फोर्थ लास्ट कंट्री है, नंबर 1। नंबर 2, हम हाइब्रिड रजीम में कहाँ खड़े हैं, इस पर भी बात नहीं हुई। नंबर 3, हमारे जो वजीर इत्तलात हैं वो छुपते फिर रहे हैं। मतलब सर, जमहूरियत में तो सवाल जवाब होते हैं, मैं आपसे सवाल पूछूंगी, जवाब देना पड़ेगा। जिस मुल्क का वजीर इत्तलात सहाफ़ियों से डर जाए, छुप जाए, जवाब ना दे और सिर्फ ये कहे उस मुल्क का वजीर इत्तलात कि भाई जो मैंने कहना था मैंने अपने ऑडियो पैगाम में कह दिया सर, तो इस जमहूरियत को आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीनिश की बात तो ये है कि 2018 से लेके 2020 तक बेहतरी आई है। जो सर्वे हुए हैं उसमें तो जमहूरियत जो है मजीद आगे की तरफ गई है, पीछे की तरफ नहीं आई। बाकी जमहूरियत रवैयों का नाम है, उसमें आप रवैये जो हैं आप कह सकते हैं तो ये खास रवैये हैं, रवैयों ही से जानता जाता है कि आप। और तीसरी बात आपने कही कि हमारा जो मिनिस्टर है, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है, वो सख्त है। मेरा नहीं ख्याल कि फवाद चौधरी साहब भी कमजोर है, तगड़े आदमी है, चौधरी हैं, वो फेस करने वाले लोग हैं। आपकी खाम ख्याली है कि वो किसी से डर जाए, छुप जाए। वो सामने आके हमेशा उनका एक स्टांस रहा है। लोगों को कभी उनका स्टांस अच्छा लगा है, कभी बुरा भी लगा है, लेकिन वो पीछे हटने वाले तो नहीं है कि जिससे वो कहा सके कि वो पीछे हट सकते हैं। अच्छा नियाज़ी साहब, आपको मैं पर्सनली भी जानती हूँ, आपसे अच्छा ताल्लुक भी है, दोस्ती भी है,
آپ کی علی پرویز صاحب سے بھی دوستی ہے، لیکن پھر بھی آپ میری بات پہ یقین نہیں کرتے، پتہ نہیں آپ کو کیوں عدم اعتماد ہے۔ میں آپ کو سنوا دوں کہ جو چودھری صاحب ہیں، فواد چودھری صاحب، جو آپ کے بقول بہت تگڑے آدمی ہیں، ڈرتے نہیں ہیں، وہ ایکچولی کیا کہہ رہے ہیں سر، آپ خود ہی سن لیجئے، میں کچھ نہیں کہتی، پھر میں آ کے نا آپ سے اس کا جواب لوں گی۔ ذرا سنوائیے جی فواد چودھری صاحب اور ان کے سنہری الفاظ۔ سر جی آپ لوگ ڈر گئے ہیں صحافیوں سے، مان لیں سر، اسی لیے تو کبھی پارلیمان پہ آپ تالا لگا دیتے ہیں وہ صحافیوں اس کے میں لیے، کون سا گیلری اس میں پر۔ کون سا ڈر لگا ہوا ہے؟ بھئی سر وہ کہہ رہے ہیں میں نے جو کہہ دیا، میں نے جو کہہ دیا اپنے بیان، بیان، سر میں نے جو کہہ دیا اپنے بیان میں کہہ دیا سر۔ اب دیکھیں آپ سے بات ہو رہی ہے نا، میں آپ سے سوال کر رہی ہوں، آپ جواب دے رہے ہیں۔ پریس کانفرنس کیا سر، ایک منٹ آج بھی سر ایک منٹ دیکھیں اس کا سر، کیا پریس کانفرنس آڈیو پیغام کے ذریعے ہوتی ہے؟ کبھی کبھی ہو بھی جاتی ہے، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جس کو ہم کہیں۔ چلے سر آپ نے کہا، سر آپ نے جو کہا ہم نے مان لیا کیونکہ آپ کے حالات ہی ایسے چل رہے ہیں۔ سر اللہ بس یہ دن نہ دکھائے کہ ابھی آپ ویڈیو سے بچ رہے ہیں، یہ دن نہ آپ کو دکھائے کہ آپ کو عوام سے بچنا پڑے۔ ہاں جی بولیں بولیں بولیں۔ میری بات سنیں، کبھی بھی گورنمنٹ سے نہ میڈیا سے، میڈیا میں فارن اگینسٹ باتیں ہوتی رہتی ہیں، ڈیبیٹ ہوتی ہے، یہ تھرو آؤٹ ہوتا رہا ہے، اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہمیں کسی سے ڈرنا چاہیے، فیس کرنا چاہیے، جو بھی لیجسلیشن ہو، کوئی بھی ایشو ہو، جو پولیٹیشین ہوتا ہے، جو ڈیموکریٹک پروسیس بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتا اور نہ ہٹنا چاہیے۔ سیاست کمزور دل حضرات کا کام نہیں ہے، جس کے اعصاب مضبوط ہے وہی کر سکتا ہے، بزدل تو سیاست کر ہی نہیں سکتا۔ صحیح بات ہے سر، ہمارے بڑے پیارے ہیں فواد چودھری صاحب، ہمارے فارمر کولیگ بھی رہ چکے ہیں، ان سے بھی بڑا اچھا تعلق ہے، ان کو سمجھائے نا سر، آج کل ہم سے تو ملتے نہیں، آپ سے زیادہ ملتے ہوں گے، آپ ان کو یہ ساری باتیں سمجھائیں۔ ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ وزیر اطلاعات کا تو کام ہی ہے میڈیا کو ڈیل کرنا۔ چلے آپ کے بھائی ذرا علی پرویز ملک صاحب سے میں پوچھ لیتی ہوں، کافی دیر سے ویٹ کرے۔ السلام علیکم علی، بہت بہت شکریہ۔ جمہوریت کا عالمی دن ہے، جمہوریت کی ایک ڈیفینیشن پی ایم ایل این بھی ہمیں سکھاتی ہے، بہت زور زور سے سکھاتی ہے، وہ ایک الگ بات ہے کہ آپ لوگوں کو بھی ووٹ کو عزت دینا تب یاد آتا ہے جب آپ کے بھی کالر پکڑے جاتے ہیں اور آپ کو پھر باہر نکالا جاتا ہے، اور جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو تب آپ بھی سر ہمیں تسلیم کیے ہوتے ہیں، سر جھکا کر، لیٹ کر، ہر طرح سے، بس آپ کسی طرح اپنی حکومت پوری کرنا چاہتے ہیں۔ ایم آئی رائٹ سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ بینش، آپ نے یاد کیا۔ دیکھیں جو ہماری غلطیاں ہیں نا، ان کو میرے خیال سے ہم بعد میں ڈسکس کر لیتے ہیں، بیکاز جو ہوش مند یا عقل مند قومیں ہوتی ہیں نا، وہ اپنی غلطیوں سے سیکھ کے یا کسی اور کی غلطیوں سے سیکھ کے ایک بہتر راستہ اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ اب جو آپ گزارش کر رہی تھیں کہ آپ کو، اب میں آپ کو اوریجنل سوال پہ آ جاؤں جو آپ خان صاحب کو بھی جس کے اوپر پروب کر رہی تھی، گزارش یہ آپ کو 2014 کے اندر یاد ہے ایک لیڈر کنٹینر لے کے ڈی چوک کے اوپر آیا تھا اور ہمیں کہانیاں سناتا تھا کہ جب آپ نے کسی ملک کے اوپر شخصی آمریت امپوز کرنی ہو تو اس ملک کے اداروں کو کمزور کیا جاتا ہے۔ تو مجھے بتائیں آج الیکشن کمیشن کو جو آگ لگانے کو جا رہے ہیں، جو سپریم کورٹ کے ججوں کے پیچھے فرق کیسز من گنت کہانیاں بنا کے ان کے پیچھے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے علاوہ پنجاب پولیس کے ساتھ کیا ہوا، میڈیا کے ساتھ اب آپ کے کیا کرنے جا رہے ہیں، تو مجھے بتائیں آپ کو کچھ یاد آتا ہے کہ وہ کون سا لیڈر تھا اور وہ آج کہاں پہ بیٹھا ہے اور جو ہمیں اس وقت کیا درس دیتا تھا اور آج کیا صورتحال ہے؟ یہ تو اتنے کم ظرف، اور میں ان کو کیا کہوں، ان کی دانش کے اوپر کیا بات کروں کہ انہوں نے جو اس ملک کا ہائیسٹ آفس ہے، پریزیڈنٹ آف پاکستان، وہ ریاست کا سربراہ ہوتا ہے نا، وہ کسی پارٹی کا سربراہ تو نہیں ہوتا۔ آپ نے کل ان کی تقریر سنی، آپ اگر ان کی تقریر سنتی تو آپ کو پریشانی ہوتی کہ انہوں نے ایک جو ہیڈ آف دا اسٹیٹ کا عہدہ ہے اس کو بھی کس طرح سے ایک پی ٹی آئی ورکر کی طرح اس کو ٹریٹ کیا۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ اگلے دن کا اخبار اٹھائیں، میں یہ آپ کے لیے کٹنگ لے کے آیا ہوں، ایکسپریس ٹریبیون، ریسپیکٹڈ نیوز پیپر آف دس کنٹری، وہ کیا ہیڈ لائن دے رہا ہے، پریزیڈنٹ ٹاؤٹس اور تنزیہ انداز میں پروڈنٹ گورنمنٹ پالیسیز۔ آپ مجھے بتا دیں، میرے میں تو اتنی ہمت نہیں ہے کہ میں ٹاؤٹس کا جو اردو کی ٹرانسلیشن ہے وہ آپ کے نیشنل ٹی وی کے اوپر لائیو شو کے اوپر کہہ سکوں۔ آپ بتا سکتی ہیں مجھے ٹاؤٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو گزارش یہ ہے، ٹاؤٹ کو ٹاؤٹ ہی کہتے ہیں نا، کیا کہیں گے اس کی ٹرانسلیشن کیا ہوتی ہے؟ اردو کا گزارش اس طرح سے ہے، کاش ہم جو خان صاحب جو اپنے رویوں کی بات کر رہے تھے نا حکومت کے اندر بیٹھ کے، اس کے اوپر ایک سیکنڈ کے لیے نظر ثانی دوڑاتے۔ یہ کہتے ہیں کہ جی میڈیا کا جو معاملہ ہے کوئی فرق نہیں پڑتا، چھوٹی چھوٹی باتیں ہو جاتی ہیں۔ میرا بھائی بھی وہاں پہ چیئرمین کی کرسی پہ بیٹھتا ہے، اس سے پوچھیں کبھی یہ ورسٹ آف ٹائمز کے اندر کسی بھی آمریت کے دور کے اندر ہوا ہے کہ پریس گیلری جو عامر کے دور میں نہیں ہوا ان کے ساتھ ہوا؟ لیکن سر آپ مجھے بتائیں، آپ منڈے کو سیشن میں تھے نا؟ جی بالکل، آپ بالکل تھے، بالکل تھی، اور
आपने वहां पर क्यों नहीं डिमांड की, क्यों नहीं मांग की कि जी आजम सवाती साहब फ्लोर ऑफ द हाउस पे बताएं देखें, कि क्यों धमकी दी है? जब आपने वहां पर खड़े होकर नेशनल असेंबली के फ्लोर के ऊपर ये डिमांड क्यों नहीं की कि भाई ये लोग क्या कर रहे हैं, वहां पे इन्होंने सहाफियों को अंदर क्यों नहीं जाने दिया? आप ये इसको रिकॉर्ड का हिस्सा बनाते ना सर। बिल्कुल आप गलत कह रही हैं, क्योंकि अगर आप उस दिन की वीडियो फुटेजेस भी निकालें, जब वहां पे नहीं देखें, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने जब खड़े होकर बात करने की कोशिश की गई, उनको बात करने का मौका नहीं मिला, तो फिर ऑपोजिशन ने एहतजाज किया और सब जो इशारा कर रहे थे वो प्रेस गैलरी की तरफ कर रहे थे। वो जो बैनर्स लेके, प्ले कार्ड्स लेके वहां पे एहतजाज हो रहा था, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन के फेवर के ऊपर आपने प्रेसिडेंट का खिताब होने कैसे दिया सर? अगर हमने कहा होने दिया, हमने तो भरपूर एहतजाज किया वहां पे, और वहां पे जिस हद तक नेशनल असेंबली के फ्लोर के ऊपर देखिए एंड रिजल्ट, इजलास हुआ, देखें सर होल्ड इट देयर, मुझे ताज साहब को लेने दें। चलें, आप जरूर उनको ले लें। ऑपोजिशन का हल होता सर, आप ऑपोजिशन ने भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और उसके बाद वहां पे एहतजाजन वॉकआउट किया। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। प्रेस गैलरी की तरफ इशारे भी वहां पे लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के मौजूद है, सारी बातें वहां पे मौजूद है। सर आपने तकरीर होने कैसे दी? ताज हैदर साहब अस्सलाम वालेकुम, सेंटर ताज हैदर साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। यहाँ पर एक बहस हो रही है, आप ही हमारी रहनुमाई कर दें, सबसे सुपर डुपर सीनियर हैं सर। और हमें ये भी बता दीजिए सर, फवाद चौधरी साहब हमें ये बता रहे थे, असद उमर साहब हमें ये बता रहे थे कि भाई जमहूरियत किसे कहते हैं, सब उसमें जवाबदेह होते हैं। बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहे थे सर, लेकिन सर क्या ऐसा होता वो आपको नजर आ रहा है कि सब जवाबदेह होंगे? मैं इस बहस में नहीं पढ़ूंगा। बारिश हो रही है, गाड़ी चला रहा हूँ, तो कोई काम की बात हो तो मैं उसमें जरूर हाजिर हूँ। लेकिन ये कि इस बहस में, ये तो रोज ही होती है, सुबह से शाम तक होती है, कोई हल निकालना होगा कुछ आगे बढ़ने के लिए, ये ऐसे तो नहीं है ना। तो सर कैसा आपको लगता है इतने देर सियासत में रहने के बाद कि जो किसी सिविलियन दौर में नहीं हुआ, जो किसी मिलिट्री दौर में नहीं हुआ, सहाफियों के लिए ताले नंबर 1, ऑर्डिनेंसेस के ऊपर हुकूमत चल रही है नंबर 2, नंबर 3 अब तो वजीर इत्तलात साहब भी सवाल जवाब के सेशन में आना नहीं चाहते, बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो, एक ऑडियो पैगाम के जरिए जो अपनी बात करके चले जाते, जो कहना था कह दिया, बाकी आपको जो समझना है समझ लें। हाउ डज इट फील सर? नहीं मोहतरमा, आप ये शिकायतें करती रहें और बताती रहें कि ये है, मैं जरा हल की तरफ जा रहा हूँ। ऐसे नहीं होता ये, क्योंकि रियासत बिखर चुकी है, रियासत की कोर ताकत भी खत्म हो, अब छोटे मोटे धरने को भी रियासत नहीं रोक सकती, इकोनॉमी बैठ चुकी, तो अब तब्दीली तो आनी है, उसको कैसे रोकेंगे? ये दिस गवर्नमेंट हैज टू गो, और नॉट दिस गवर्नमेंट ओनली, वो जो सिस्टम है से अमीर को और अमीर करो, गरीब को और गरीब करो, तो उसको बदलना होगा ना, कि हम वो अबाउट टर्न कैसे लें कि अमीर जो है उसका हक रोका जाए और गरीब की कुछ आमदनी बढ़ाई जाए, कुछ मुल्क की प्रोडक्शन बढ़ाई जाए। ठीक है जी, एक ब्रेक की तरफ मुझे बढ़ना है। बहुत बहुत शुक्रिया अभी आपके मौक़िफ़ के लिए, और ये दीगर पैनलिस्ट मेरे साथ बिल्कुल बने रहेंगे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को आगे लेके जाएंगे। विल बी बैक इन अ बिट। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, विद ताज हैदर फ्रॉम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अली परवेज़ मालिक फ्रॉम PMLN एंड अमजद खान नियाजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अमजद साहब, मुझे नहीं पता कि आप अपने वज़ीर इत्तलात को कितना फॉलो कर रहे हैं, लेकिन हम तो उनको कर रहे हैं फॉलो, और उन्होंने ट्वीट किया, और ट्वीट जो उन्होंने किया मुझे ये समझ नहीं आ रही है कि उसके ऊपर मैं आपको मुबारकबाद दूं या मैं आपके साथ अफसोस का इजहार करूं, क्योंकि वो ट्वीट पे कह रहे हैं, जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन के हवाले से की, उन्होंने ये कहा कि भाई मैं इदारों के खिलाफ नहीं हूं बल्कि किरदारों के खिलाफ हूं। सर मुझे एकदम से याद आया कि एक शख्स है जिसका नाम है नवाज शरीफ, जिसकी हम खबर शॉर्ट नहीं चला सकते, मेरे पास मौजूद है उनका वो शॉर्ट, अभी बिल्कुल तैयार भी है, लेकिन मैं नहीं चला सकती क्योंकि मेरा शो बंद हो जाना है अगर वो मैं चलाऊंगी। जिसके ना नवाज शरीफ ये कहते हैं, अपना ये बयानिया देते हैं कि मैं इदारों के नहीं किरदारों की बात कर रहा हूं, और उसमें भी वो किरदार जो कि सियासी हो जाते हैं और सियासत करते हैं। सर यही बयानिया जब फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट करके हम सबको बताया, तो सर ये तो वो नवाज शरीफ के बयानिए पे चल पड़े, तो आपको मैं मुबारकबाद पेश करूं इस चीज के ऊपर कि इजहार अफसोस करूं? बिनेश, हमेशा से
ادارے نہ غلطیاں کرتے ہیں بلکہ ادارے اپنی جگہ موجود رہتی ہیں. اصل بات چیز بالکل میں اس پہ 101% ان کے ساتھ ایگری ہوں. ہمیشہ آپ افراد کے کردار پہ بات کرتے ہیں جو ان کو چلا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ادارے کو فرد چلا رہا ہوتا ہے نا, تو اس کے جو فرد کے فیصلے ہیں وہ ہمیشہ ڈیبیٹیبل رہے ہیں اور اس پہ ہمیشہ ڈیبیٹ رہی ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, اچنبے کی بات نہیں ہے, ہمیشہ یہ چلتا رہے گا. یہ ماضی میں بھی, مستقبل میں بھی اور حال میں بھی. تو سر پھر نواز شریف کو غدار کیوں کہا آپ لوگوں نے, ان کو غداری کے سرٹیفکیٹ کیوں دیے؟ جی سر. جی دیکھیں, جس طرح آپ سپریم کورٹ کے اوپر آپ کرٹیسزم نہیں کر سکتے, آپ فیصلوں پہ بحث و تمیز کر سکتے ہیں. علی چونکہ خود بھی ماہر معاشیات ہے اور ان کا خاندان پورا لا کو تو جانتا ہی ہے, تو یہ اس کے بارے میں آپ کو بہتر گائیڈ کر سکتے ہیں. دوسرا دیکھیں, نواز شریف کا موقف جو تھا, ان کا موقف آپ اگر لے لیں پوری, تو انہوں نے اداروں کو بھی ساتھ ملائن کیا. اداروں کو ملائن کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے, اور انہوں نے ذاتی وینڈیٹا کے طور پہ چیزوں کو لے کے آگے کی طرف چلے ہیں. ملک اور اسٹیٹ کے مفاد کا خیال نہیں رہا, کیونکہ وہ 3 دفعہ اس ملک کے وزیر اعظم رہے ہیں اور ان پہ کچھ ابلیگیشن ہیں جس کے نتیجے میں انہوں نے جو تحفظ اور جو سیکرٹ انہوں نے حلف اٹھایا ہے ایز اے پرائم منسٹر, اس کا تحفظ کرنا ان پہ فرض ہے. تو بعض چیزیں ہیں جو آپ کے اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, بہت سارے اداروں کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, اور جس طریقے کے ساتھ آج کل کے ماحول میں جہاں پاکستان جیسے پورے ریجن میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ کیا کچھ نہیں کر رہا افغانستان کے اندر اس نے جو کیوس ڈالا اور پھر پورے ریجن میں ایک انریسٹ آیا, اور خود ہی آج جو افغان قوم کو ضرورت ہے کہ سب اس کی میں تعمیر نو کے لیے ان کی مدد کریں, بلکہ وہ اور چیزوں میں پڑ گیا. آج افغان کو اکیلا چھوڑ کے وہاں سے اس نے امریکہ نے اپنی فوجیں وہاں سے نکالی ہیں, اور خود تو نہیں نکلا, وہاں آج بھی وہ کانسپریسی کر رہا ہے خطے میں بیٹھ کے. تو یہ چیزیں ڈیبیٹیبل ہے. اس ماحول میں آپ اپنے اداروں کو بجائے اس کے کہ ان کی ہیلپ کریں. بالکل آپ بجا فرما رہے, لیکن سر آپ نہیں امجد بھائی, آپ ہمارے پہ بلیم نہ ڈالیں کہ ایسے کر لیں یا ایسے کر لیں, ہمیں یہ بات کرنی چاہیے. کیا ہم اس بارے میں بات کر رہے ہیں؟ کیا حکومت نے ہمیں کسی بھی بارے میں کوئی اس حوالے سے واضح پالیسی دی ہے؟ سر آپ پچھلا ہفتہ دیکھ لیں, پچھلے 2 دن دیکھ لیں, ہم کس بارے میں بات کر رہے ہیں؟ صحافیوں کے اوپر قدغن لگائی جا رہی ہے, صحافت کے اوپر قدغن لگائی جا رہی ہے, اداروں کو مضبوطی کی طرف لے جانے کے بجائے اداروں کو کمزور کیا جا رہا ہے. کیسے؟ جب اعظم سواتی ہوں, فواد چودھری ہوں, الیکشن کمیشن پر تنقید کریں گے تو سر آپ میڈیا پہ بلیم نہیں کر سکتے. ہم وہی کریں گے, وہی بات کریں گے جو آپ ہمیں کہیں گے. آپ نے وہ جو اتھارٹی بل پڑھا ہے, آپ نے جس کے بارے میں آج سر آپ نے دیا ہے, سر آپ نے دیا ہے پڑھنے کے لیے؟ واٹس ایپ کر دیں مجھے اگر آپ کے پاس ہے تو. سر آپ نے دیا ہے؟ ارے بھائی آپ نے, امجد بھائی آپ نے دیا ہی نہیں ہے, مجھے نکات پتہ ہی نہیں ہے اس کے کیا ہیں. مارکیٹ میں ہے, کیوں نہیں ہے؟ مارکیٹ میں نہیں سر, کون سی مارکیٹ میں؟ امجد بھائی کہاں پہ, کس مارکیٹ میں؟ آپ پارلیمنٹ کو تو مارکیٹ نہیں کہہ رہے, آپ کے پاس ہے؟ بالکل نہیں ہے, بالکل نہیں ہے, اور بالکل سٹیک ہولڈرز کے ساتھ شیئر نہیں کیا گیا. اچھا چلیں جی, علی پرویز صاحب. اوکے امجد بھائی ذرا علی کو سن لیں. پھر آپ احتجاج کس پہ؟ سر آپ ڈسکس کریں احتجاج. سر احتجاج ڈومینیٹ کرنے پر ہے, احتجاج غیر جمہوری ایٹیٹیوڈ پر ہے. جی سنائیے. جی سر, جی سنائیے. کل وہ آپ کی تنظیم ہے نا, پی ایف یو ہے کوئی آپ کی تنظیم؟ پی ایف یو جے جی یس. کل ان کی پریس, وہ افضل بھٹ صاحب تھے, ان کی پریس کانفرنس میں سن رہا تھا, انہوں نے کہا جی کہ ہمارے پاس جو وہ بل ہے وہ ہم آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے اردو میں دیں گے. میں تو خود, اور لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے پڑھا ہے یا نہیں پڑھا, تو ان سے آپ لے لیں نا. تو میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ مارکیٹ میں تو ہے, آپ کو اگر نہیں ملا, کسی نے نہیں دیا, دیکھیں بیٹھ کے باتیں. میں سر ابھی بریک میں افضل بٹ صاحب کو
फोन करके पूछ लेती हूँ कि आप किस बिल की बात कर रहे हैं, लेकिन जिस बिल की आप बात कर रहे हैं ना वो आप लोगों ने छुपा के रखा है, अभी तक किसी के पास नहीं। मैं अली से चले पूछ लेती हूँ। सर जवाब तो सुन लेना, जवाब तो ले लो ऑपोजिशन से। मैं अभी फोन करती हूँ भाई अफजल भट्ट साहब को। जी बताइए। देखें, ये पीएमडीए के ऊपर बाद में आ जाते हैं। पहले जो माशाल्लाह ये इदारों की मजबूती की यहाँ पे मिसालें दे रहे थे। मैंने आपको ऐवान सदर के बारे में अखबारात क्या लिख रहे हैं ज़रा काइंडली आपने मुझे बताया नहीं कि उर्दू में इस हेडलाइन की ज़रा तशरीह करके मुझे बताइएगा इसका मतलब क्या है कि माशाल्लाह हमारे इदारों के साथ ये क्या कर रहे हैं और अखबार क्या कह रहे हैं, आपको उसकी आला मिसाल मिल जाएगी। फिर इन्होंने कहा जी जो रवैये हैं वो जमहूरी होने चाहिए। तो मैंने आपसे कहा कि इस मुल्क के इदारों को किस तरह से अपने मुखालफीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है। नैब के अंदर आपने क्या होते हुए नहीं देखा, आप मुझे बताएं। इलेक्शन कमीशन के अंदर आपने होते हुए नहीं देखा। आपने इस मुल्क के कौन से इदारे को यहाँ पे जमहूरी रहने दे दिया है। अब तो माशाल्लाह आप मीडिया जो सिर्फ और सिर्फ स्पॉटलाइट कर रहा था आपकी उन कमियों के ऊपर जो आपने अपने पिछले 3 साल की जो तर्ज हुक्मरानी में बेपनाह हमें दिखाई हैं, तो आपने अब उनको भी सेंसर करने का ये तरीका बता दिया है। अब ये जो पीएमडीए का मामला है, नियाजी साहब बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं। इसका जो आदि वहां पे जो हमारी मीडिया की कम्युनिटी है वो एहतजाज ही इसलिए कर रही है कि ये कॉन्सेप्ट पेपर के तहत इन्होंने एक बिल ड्राफ्ट किया है जिसकी जो आपको उसका ड्राफ्ट जो है वो मीडिया के साथ या स्टेक होल्डर्स के साथ शेयर नहीं किया गया, वो सिर्फ लॉ डिवीजन के अंदर इन्होंने छुपा के रखा हुआ है और उसके अंदर अजीब किस्म की कदगन इन्होंने मीडिया पे लगाने की कोशिश की है। मैं आपको उसकी मिसालें दे देता हूं। इन्होंने जिस किस्म के एक ड्राफ्ट है लेकिन उसकी ऑफिशियल स्टैंडिंग नहीं है। कल को ये बोल दे, आप बोल दें कि ये फेक है, तो हमें एक प्रॉपर ऑथराइज्ड ड्राफ्ट चाहिए जो सिग्नेटरी हो और ऑफिशियल हो फ्रॉम द गवर्नमेंट, ताकि उसको मंजर-ए-आम पर लाकर उस पर बहस की जा सके। वरना ऐसे तो हजारों ड्राफ्ट्स हैं। आपसे यही तो कह रहा हूं, उन्होंने जिक्र किया एक ड्राफ्ट आप कर रहे होंगे, एक ड्राफ्ट को कोई और कर रहा होगा। यही तो कह रहा हूं कि ये बदनीयती के ऊपर मबनी है सारी चीज। क्योंकि वरना ये स्टेक होल्डर्स के साथ शेयर करते। मुझे बताएं क्या इन्होंने यहाँ पे जो है वो ठेका लिया हुआ इस मुल्क के रियासत के इदारों का? हम नहीं समझते, आप नहीं समझती कि 5th जनरेशन वॉरफेयर क्या है, डिसइंफॉर्मेशन को किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है अपने मुखालफीन को कमजोर करने के लिए। गुजारिश ये है कि अगर इनका मकसद ये था कि फेक न्यूज को कर्टेल करना है तो आपके पास डेफेमेशन के लॉज मौजूद हैं, आपके पास पैमरा है उसको मौजूद है, आपके पास साइबर क्राइम के लॉज मौजूद हैं। आप उनको और ताकतवर करते, उनके अंदर जो कदगने थी उनको रिजॉल्व करते। आप ये एक नई ट्रक की बत्ती के पीछे आपने लगा दिया है, उसमें आप चीजें क्या लेके आ रहे हैं? अपनी मर्जी के ट्रिब्यूनल्स बनाएंगे, समरी ट्रायल करेंगे क्योंकि आपको बीनेश सलीम का आज इंट्रोडक्शन पसंद नहीं आएगा। उसके बाद बीनेश सलीम को हम ये राइट भी नहीं देंगे कि वो जाके हाई कोर्ट के अंदर अपने फैसले को चैलेंज कर सके। और बीनेश सलीम के हम चैनल के जो ओनर होंगे उनको डराएंगे कि अगर बीनेश सलीम ने कोई ऐसी बात की जो आज के हुक्मरानों को पसंद नहीं आई तो हम 25 करोड़ का जुर्माना देंगे। क्योंकि यकीनन वो बीनेश सलीम तो नहीं दे सकेगी पर नियो टीवी को यकीनन बंद कर देगी। तो इसका नतीजा क्या निकलेगा कि जो आपके जो ओनर्स हैं वो यकीनन बीनेश सलीम को खुदाफिज कह देंगे और यहां पे उस किस्म के एंकर्स को लेके आ जाएंगे जो जिनकी बातों को नियाजी साहब अप्रिशिएट करेंगे। तो ये सारी की सारी जो मामला है, ये कॉन्सेप्ट पेपर, अगर इसके अंदर मैंने कुछ गलत बात की है तो नियाजी साहब को कहें मुझे करेक्ट कर दें। और जो आपकी डिमांड है कि ड्राफ्ट हमारे साथ शेयर करें ताकि हम इस मामले को आगे लेके एक अच्छे अंदाज के अंदर कंक्लूड कर सके, मेरे ख्याल से ये बिल्कुल जेन्युइन है और यही पीएफयूजे और सारी ऑपोजिशन की डिमांड है। जी नियाजी साहब इस पे भी कमेंट करें और सवाल लीजिए। इस वक्त खबरें तो ये भी चल रही हैं क्योंकि नेशनल टीवी पर बैठकर हमें फ़ारूक नसीम साहब ये बता रहे थे कि भाई जो चेयरमैन नैब है उसकी एक्सटेंशन की बात हो रही है और इंटरेस्टेड लग रही है हुकूमत उस आईनी ओहदे को एक्सटेंशन देने में जिसकी मुद्दत पूरी हो चुकी है। दूसरी तरफ सर हम देखते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिसके बारे में सुप्रीम कोर्ट भी ये कह रहा है कि उनकी अपॉइंटमेंट ऑन मेरिट है, ही इज केपेबल, जिनकी गवाही सुप्रीम कोर्ट तक दे रहा है, उस आईनी ओहदे को आप अपनी मुद्दत पूरी नहीं करने दे रहे और उनको हटाना चाहते हैं। किस लिए? क्योंकि शायद आपको ये लगता है कि कुछ ऐसे फैसले आने वाले हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी सरकार को सूट नहीं करते। तो सर इतना तजाद, इतने डबल स्टैंडर्ड्स क्यों? पहली बात तो ये है कि मिनिस्टर लॉ ने इसके बारे में वजाहत की है कि इसके बारे अभी तक कोई भी चेयरमैन नैब के जो एक्सटेंशन है इसके ऊपर कोई भी हतमी फैसला नहीं हुआ। तो सी के बारे में बातचीत हुई है, इससे आगे की तरफ अभी बातें नहीं। अभी तो कानून के हवाले से जो भी होगा उसके मुताबिक जो कुछ भी होगा।
اور باقی آپ نے کہا کہ جی الیکشن کمیشن کے اوپر نہیں تنقید کی گئی، فرد کے اوپر کی گئی ہے، تو فرد کو کے اوپر تنقید ہونے والی تنقید جو ہے وہ آپ ادارے کے اوپر نہ لے کے جائیں۔ ہمیشہ میں نے پہلے بھی کہا کہ افراد کے اوپر تو ہمیشہ آپ تنقید کر سکتے ہیں، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ آپ ادارے تو موجود ہوتے ہیں، ان کا کیا قصور ہوتا ہے؟ وہ ادارے تو اپنے مطابق، آئین کے مطابق کام کرتے رہتے ہیں۔ فرد ہی ہے جو غلطیاں بھی کرتے ہیں، مستیاں بھی کرتے ہیں اور بہترین فیصلے بھی کرتے ہیں۔ تو یہ تو افراد پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ اداروں کو کس طریقے کے ساتھ چلاتے ہیں۔ تو یہ تو ایک بریک لیتے ہیں، میرا خیال ہے ایک بریک لیتے ہیں، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، ڈسکشن کو یہیں سے ریزیوم کریں گے فور دا فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن۔ دیکھتے رہیے سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ۔ بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فائنل راؤنڈ ڈسکشن، امجد خان نیازی، علی پرویز ملک، تاج حیدر صاحب میرے ساتھ موجود ہے۔ علی پرویز ملک صاحب، عمران خان سرکار جو ہے وہ چیئرمین نیب کو رکھنا چاہتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی چیف الیکشن کمشنر کو ہٹانا چاہتی ہے۔ اس پہ اپوزیشن کیا کرے گی؟ اور ویسے بائی دا وے یہ خبر ہمیں شاہد خاقان عباسی صاحب نے دی تھی کہ دس از سم تھنگ وچ از بین ہیپننگ اینڈ بین انڈر ڈسکشن سنس سو لانگ۔ دیکھیں، میں نے آپ سے جو پہلے سیگمنٹ میں بات کی، میں وہی بات ریپیٹ کر رہا ہوں۔ یہاں پہ کوئی آمریت نہیں ہے، یہاں پہ کوئی بادشاہت نہیں ہے۔ اس ملک کے اندر ایک آئین ہے جس کے لیے میرا قائد میاں نواز شریف نے بے پناہ قربانیاں دی ہیں، اور ہم اسی کاز کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ اس آئین کے اندر ایک ضابطہ طے ہو گیا ہوا ہے کہ نیب کے چیئرمین کو کس طرح سے منتخب کیا جائے گا اور کس طرح سے کسی بھی افسر کی جو آئینی عہدہ رکھتا ہے اس کو ڈسچارج کیا جائے گا۔ اگر یہ قانون کے راستے پہ چلتے ہوئے اپنے نمبرز ان کے پاس اگر موجود ہیں، یقیناً یہ اس کے اوپر ایکٹ کریں اور جس مرضی کو فارغ کریں یا ایکسٹینشن دے دیں۔ اگر یہ آئین کے کسی بھی جو وہاں پہ کلوز ہے یا جو پروسیجر لکھا ہے اس کے خلاف جائیں گے تو نہ صرف اپوزیشن بھرپور احتجاج کرے گی بلکہ اس کو ہر فورم پہ جا کے چیلنج بھی کرے گی۔ تو میں ان سے مؤدبانہ طور پہ جو گزارش کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ اس ملک کے اندر آپ نے آلریڈی اتنی نفرتیں بو دی ہیں، آپ نے اتنے یہاں پہ جو پروسیسز کا جو وائلیشن ہے اتنی زیادہ کر دی ہے کہ یہاں پہ اب لوگ کنفیوزڈ ہیں۔ گزارش یہ کروں گا ضابطے کو جس کے لیے آپ کہتے ہیں کہ آپ نے جد و جہد کی تھی اس آئین کی بالادستی کے لیے، اس ملک میں اداروں کی مضبوطی کے لیے، آج آپ کو پھر اگر یہ موقع ملتا ہے کہ آپ اپنی غلطیوں کو کریکٹ کر سکیں تو کائنڈلی کریکٹ کر لیں، ورنہ جو آپ اگر اسی راستے پہ چلتے رہے تو اس کا نتیجہ بہت خوفناک ہوگا۔ میں تو اس کے اوپر اتنا کہنا چاہوں گا آپ کو۔ جی امجد نیازی صاحب، آپ نے علی پرویز ملک صاحب کی گفتگو سنی ہے، آپ کو فری کے مشورے بھی دے رہے ہیں، آپ ان کے کسی مشورے پہ عمل کریں گے سر؟ کہ پاکستان کوئی بنانا اسٹیٹ تو ہے نہیں کہ جس مطلب جو چیز اٹھا کے ادھر کر دی ادھر کر دی، ہمیشہ ہر چیز قانون اور قاعدے کے مطابق ہی ہوگی، اور نہ ہم کوئی قانون قاعدے سے ہٹ رہے ہیں۔ آپ نے نیب کے حوالے سے بات کی، اس کے اوپر لا منسٹر نے بڑا کلیئر کیٹیگوریکلی کے اپنا بیان دیا ہے کہ جو کچھ بھی ہوگا قانون قاعدے کے مطابق ہی ہوگا۔ دوسرا، ابھی تک بات چیت ہوئی ہے، کوئی اس سلسلے میں کوئی بھی فائنل باتیں نہیں ہوئی۔ اور دوسرا، تیسری بات جو تھی کہ کسی کو ہٹایا جا رہا ہے، نہ بھی کسی کو ہٹانے کی باتیں ہو رہی ہیں بلکہ کردار کے اوپر ایک بات چیت ہو رہی ہے اور اس کردار کے حوالے سے ہی ڈسکشن چل رہی ہے، نہ کہ ہٹانے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ تو معذرت کے ساتھ اگر ہم باتوں کو ٹوسٹ کریں گے تو یہ پاکستان اور پاکستان کے اداروں کے لیے کسی طریقے کے ساتھ بھی مناسب نہیں ہوگی۔ چاہیے یہ کہ ہمیشہ پازیٹیو انداز میں لے کے چیزوں کو چلیں۔ ڈیبیٹ میں نے پہلے کہا کہ ہمیشہ ڈیبیٹ ہوگی، ڈیبیٹ چلتی رہے گی، اور ڈیبیٹ ہی سے حل نکلتا ہے۔ چاہے نیشنل اسمبلی کے اندر ڈیبیٹ ہوتی ہے، کیتھارسس ہوتا ہے، الیکشن کمیشن کو آگ تو نہیں لگائیں گے نا؟ ایموشنلزم بھی ہوتے ہیں۔ ہاں، الیکشن کمیشن کو آگ تو نہیں لگائیں گے نا؟ وہ بشیر خان کو سزا دلوائیں گے نا؟ دیکھیں کوئی آپ اور میں، دیکھیں مجھے تو وہ ہم کوئی آگ والی بات میں نہیں، آپ اس میں شامل ہیں۔ مجھے تو وہ دن بھی یاد ہے جب سپریم کورٹ کی چیئر، سپریم کورٹ کے ججوں کو بھگایا جا رہا، تو ہم اس چیزوں میں نہ پڑے تو بہتر ہے۔ نہیں، مگر وہ جن لوگوں نے کیا ان کو سزا ملی نا۔ آج وہ کن کی صفوں میں بیٹھے ہیں ذرا مجھے یہ بھی بتا دیں نیازی صاحب، وہ کہاں پہ ہیں؟ وہاں پہ جو سارے جو لیڈران تھے جن کو سزائیں ملی، وہ میاں منیر صاحب، وہ سب کون سی پارٹی کے اندر موجود ہیں؟ آپ مجھے بتائیں نا ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے۔
वो भी अली भाई आपके कौन भी- था इंटीरियर मिनिस्टर, मुझे बताइए ना सर, कौन था उस वक्त इंटीरियर मिनिस्टर? जो वो कहां पे आज किसका इत्तेहादी है? वो कौन था पंजाब का डाकू? आज उसका क्या किरदार है? जरा खुल के बात करें ना। अगर हम अपनी गलतियों से अच्छा, सीखना वक्त चाहते कम हैं, एक बेहतर आगाज करना चाहते हैं, तो आए फिर पूरी बात करें, आधा सच देखिए, आधा हमेशा- झूठ मत बोलें। देखें, डेमोक्रेटिक अंदाज, मुझे झूठ बोलने की आदत भी नहीं और न मैं बोलना चाहूंगा। हमेशा सच के साथ जिंदगी का सफर किया और पॉलिटिकल सफर भी सच के साथ किया। हमेशा हकायक से आपको भी और हमें भी कभी भी नजरें नहीं चुरानी चाहिए। जब तक ये सिस्टम पॉजिटिव अंदाज में, देखे हमेशा तनकीद होती है, तनकीद को तजहीक में न बदला जाए। बात यह है कि यहाँ पे बातों को ट्विस्ट किया जाता है और ट्विस्ट से फिर मामला बिगड़ते बिगड़ते उस हद तक पहुंच जाते हैं कि जो ना लड़ने वाला वो भी पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुंच जाता है। देखिए, असल चीज जो असल डिबेट हो रही है कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन है वो शफाफ कैसे होने चाहिए, उसके लिए हमने एक तजवीज दी, उसके तजावीज दी कि हमने इस मुल्क के अंदर, क्योंकि जितनी भी आपकी पार्लिमानी तारीख गुजरी है, किसी भी इलेक्शन पे आप खुद भी कहते हैं, हम भी कह रहे हैं कि जी वो शफाफियत कभी भी नहीं रही, तो इससे आए, बाहर आके आए। नियाजी साहब, वो जो आपके अजीम कायद हैं, उन्होंने जो डी चौक के ऊपर तकरीरें की थी, उनके बारे में भी कोई बात अगर करना चाहें। इमरान खान साहब डी चौक के ऊपर जो गुफ्तगू करते रहे, रियासत के इदारों को चैलेंज करते रहे, हुंडी की तरगीब करते रहे, पीटीवी के ऊपर धावा बोलते रहे, एसपी मैं तुम्हें यहाँ पे गले पे यहाँ पे टांग दूंगा अपने हाथों के साथ, उन सारी चीजों के ऊपर भी तो कोई बात कर लेना। और फ्री एंड फेयर इलेक्शन के ऊपर क्या हम यहाँ पे प्रिजाइडिंग अफसरों को किडनैप करके अपने मतलब का रिजल्ट लेना चाहते हैं? आपने कौन सी यहाँ पे तरमीम लेके आए? आज तक आपने आरटीएस का जो फेलियर है उसकी क्यों नहीं इन्वेस्टिगेट करवा लिया? गुजारिश ये है कि अच्छी अच्छी बातें करने से तो ये मामले नहीं तय होंगे, आए कुछ करके भी तो दिखाए ना अच्छी नीयत के साथ। अच्छा नियाजी साहब, प्रोग्राम का वक्त कम है, नहीं मेरा सवाल ले लीजिए प्लीज। अमजद नियाजी साहब, मेरा सवाल ले लीजिए, प्रोग्राम का वक्त कम है। आई हैव टू क्लोज द शो ऑन दिस बिग थिंग, क्योंकि अभी ब्रेकिंग न्यूज भी चल रही थी। इमरान खान साहब जो है वो CNN को इंटरव्यू दे रहे थे और उस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने कहा कि भाई हमें, हमारे जो ताल्लुकात है ना वो अमेरिका के साथ एक फोन कॉल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। भाई जो बाइडेन से मसरूफ आदमी होंगे, ठीक है, फोन करते हैं, ओके फाइन, लेकिन सर क्या ये किसी वजीर आजम को, फॉर दैट मैटर पाकिस्तान के वजीर आजम को ये चीज सूट करता है कि अमेरिका हमें टाइम नहीं दे रहा फोन करने का? अमेरिका के पास हमारे पास टाइम नहीं है, लेकिन हम एक तो उनके चैनल्स को इंटरव्यू दे रहे हैं, नंबर 1, और फिर उसके बाद आके कह रहे हैं कि जी रिलेशनशिप बिल्कुल इफेक्ट नहीं होगा इसलिए क्योंकि जो बाइडेन से मसरूफ आदमी होंगे। तो सर क्या हम इतने वेले हैं? पहली बात जो है कि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात कभी भी नॉर्मल नहीं रहे। अगर पाकिस्तान के ताल्लुकात रहे हैं अमेरिका के साथ तो उसने डू मोर का मुतालबा रखा है, और जब नहीं रहे तो उन्होंने सैंक्शन लगा रखी है। फर्स्ट टाइम देखिए पाकिस्तान चाह रहा है कि हम ताल्लुकात ऐसे बनाए जिसमें हमसे कोई डू मोर का मुतालबा ना हो, बल्कि पाकिस्तान चाहता है कि हम अपने फैसले जो हैं, रीजन के अंदर होने वाले फैसले जो हैं, उसमें हमारी मर्जी भी शामिल होगी। वो लेकिन नियाजी साहब, इमरान खान साहब अभी CNN को ही कह रहे थे कि नहीं भी आता फोन, इट्स ओके, क्योंकि जो बाइडेन साहब मसरूफ होंगे। व्हाट डज दिस एटीट्यूड रिफ्लेक्ट? या आप कुछ और बात कर रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर इंटरव्यू में कुछ और कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम ऐसा ताल्लुक रखना चाहते हैं कि डू मोर का मुतालबा ना करें? तो खान ने कब कहा है कि डू मोर का मुतालबा कर दे पाकिस्तान से? जब वो ये कहते हैं कि एक फोन कॉल के ऊपर अमेरिका के साथ ताल्लुकात एक फोन कॉल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, तो इसका क्या मतलब है? ना पाकिस्तान का वाहिद प्राइम मिनिस्टर है जिसने उसको इनकार किया है कि उसने तो कहा है कि मैं वो चीजें नहीं करना चाहूंगा जो खित्ते के अंदर अनरेस्ट पैदा करें। वो कभी भी मैं पॉलिसीज नहीं लेके आऊंगा कि पाकिस्तानी कौम दोबारा किसी पराई की जंग में हिस्सा ले। और मैं सिर्फ गुजारिश ये कर रहा था कि जब आप किसी भी मुल्क को अंदरूनी तौर पे कमजोर कर देते हैं तो दूसरे मुल्क जो होते हैं वो आपका यकीनन फायदा उठाते हैं, जो आपने देखा है कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ अपना क्या रवैया रखा हुआ है। और जहां तक ये साफ और शफाफ इलेक्शन कराने की बात करते हैं, ना ये आपकी बात माने ना ये मेरी बात माने। फाफिन की
11 सितंबर को उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट इशू की है, उसके अंदर जो उन्होंने सजेशंस लिखी हैं, अपनी पार्टी को कहें मनोमन उसको अडॉप्ट कर लें तो यकीन माने इस मुल्क के अंदर सारी कंट्रोवर्सीज खत्म हो जाएंगी। पर क्योंकि इन्होंने हर चीज़ के अंदर सियासत लेके आनी है, अपनी दुकान चलानी है, और इनका जो मकबूलियत लोगों के अंदर है वो तो छावनियों के इलेक्शन के अंदर आपने देख ही ली है कि माशाल्लाह कितने मकबूल है कि लाहौर से सफाया हो गया है, बाकी शहरों से सफाया हो गया है। तो माशाल्लाह ये आरटीएस को फेल करके, ईवीएम को हाईजैक करके, प्रिजाइडिंग अफसरों को हाईजैक करके इसी तरह इलेक्शन जीतेंगे और इसी के ऊपर इनकी तगदो जारी है। गाइस जी, बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए तीनों पैनलिस्ट का। आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा इंशाअल्लाह ताला। आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम और अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।